सलाम एवरीवन। आप सबका दिली इस्तकबाल है आज के सेशन में। और आज हम बात करेंगे हाल ही में आए विमेंस डे पे विमेन एम्पावरमेंट जैसे सब्जेक्ट पे। विमेन एम्पावरमेंट इंडियन कॉन्टेक्स्ट में और जेनेरिकली इंडियन कॉन्टेक्स्ट से मेरा मतलब है पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के कॉन्टेक्स्ट से। तो बात करते हैं इस पे कुछ ख़ास शख्सियतों की जिनकी वजह से विमेन एम्पावरमेंट को बहुत ज़्यादा तक़वियत मिली, और हम इसमें तारीख़ में इतिहास में चलते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, बात हो रही है यहाँ भोपाल की बेगम्स की। भोपाल में बेगमों ने 105 साल हुकूमत की। इसके अलावा एक और बेगम ने इन 4 बेगमों से पहले हुकूमत की, लेकिन वो उनके शोहर के टाइटल के तहत, जिनका नाम माजी मामूला बाई था। और बाद में जो 4 बेगम, पुसिया बेगम, सिकंदर जहां, शाहजहां और सुल्तान जहां बेगम आई, इन्होंने अपने टाइटल पे यानी अपने नाम से डायरेक्टली हुकूमत करी। तो कुल मिला के ये एक बहुत तवील अरसा था जहाँ पे ये बेगमों की हुकूमत रही। इस अरसे में इन बेगमों ने ना सिर्फ भोपाल की अच्छी देखभाल करी, अच्छी खिदमत करी, बल्कि इससे ज़्यादा भोपाल को एक बेमिसाल रियासत के तौर पे हिंदुस्तान, अंग्रेज़ और पूरी दुनिया में पेश किया। ये वो रियासत थी जिसके पास अच्छी माशी हालत थी, यहाँ की इकनॉमी बहुत अच्छी थी। इसके साथ इसका एक सिग्निफिकेंट रोल था ब्रिटिश राज के अंदर, जहाँ इन्होंने अंग्रेज़ों के काफ़ी मदद करी और अंग्रेज़ों की नज़र में इनका रुतबा बहुत राइज हुआ। यहाँ तक कि शाहजहां बेगम को कई जो हैं मेडल्स और कई ऑनर्स जो हैं वो अंग्रेज़ों के तरफ से मिले गए। इसके बाद भोपाल 9th बटालियन, जो कि फ़िरोज़पुर रेजिमेंट का हिस्सा थी, और ये वाइपरस की लड़ाई में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में वेस्टर्न फ्रंट पे जर्मन फोर्सेस से बड़ी बहादुरी से लड़ी। इसके बाद ये इजिप्ट में, मेसोपोटामिया यानी आज के इराक़ में और कई जगह पर लड़ी। इसके साथ साथ भोपाल की हॉकी बहुत मशहूर थी। यहाँ पे हॉकी के बड़े बड़े प्लेयर्स निकले, जैसे इंडिया की टीम से खेलने वाले असलम शेर ख़ान। और पास्ट में जाएं तो बहुत बड़े और अच्छे प्लेयर्स यहाँ से निकले। ख़ुद नवाब हमीदुल्ला ख़ान, जो आखिरी नवाब थे, वो हॉकी की शौकीन थे। और भोपाल वेंडर्स ग्रुप एक हॉकी की बेमिसाल क्लब था यहाँ पर। इस दौर ने और इन बेगमों के राज ने, जो मिडीवल इंडिया में एक मिथ था कि औरतें जो हैं वो लीडिंग रोल्स में नहीं आ सकती, उसको तोड़ दिया। इन्होंने बोल्डली और डिसाइसिवली जो है हुकूमत करके अपनी शख्सियत को साबित किया। ये बात अलग है कि आज जो उनकी बनाई हुई इमारतें हैं और उनका सारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिसमें मस्जिदों का एक अहम रोल है, उन मस्जिदों के अंदर इनका नाम लेने वाले कम ही हैं, क्योंकि पेट्रियार्चियल सोसाइटी बहुत प्रिविलेंट है।
اس لیے وہ اس کو سوٹ نہیں کرتا کہ وہ یہ بتائے کہ یہ مسجد ایک عورت نے بنوائی ہے۔ اور اس کے پیچھے کئی ریزنز ہیں، ریڈیکلائزیشن ہے بھوپال میں، ایکسٹریمسٹ گروپ جو ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتا، ان کا سالانہ جو ہے ملنا ملانا ہوتا ہے جس سے یہاں کی فضا پہ اثر پڑا ہے۔ تو یہ سب باتیں ہیں بھوپال کے کانٹیکس میں، لیکن ابھی تک جو لیگیسی ہے بیگمز کی، اس کو کاؤنٹر نہیں کیا جا سکا، اور یہ خوشی کی خبر ہے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں تو شریمتی اندرا گاندھی کی بات کرتے ہیں، جن کو آئرن لیڈی آف انڈیا کہا گیا۔ یہ اتنی مضبوط پرائم منسٹر ثابت ہوئیں کہ ان کے مقابلے میں فیمیل پرائم منسٹر تو کیا، فیمیل میل دونوں کو ملا کے کوئی ان کے کمپیریزن نہیں ہے۔ انہوں نے اسٹریٹجک فرنٹ پہ اور انٹرنیشنل فرنٹ پہ انڈیا کا جو موقف تھا، انڈیا کا جو سٹینڈ تھا، اس کو بڑی نڈرتا سے رکھا، جس کی وجہ سے جنگ بھی ہوئی 1971 کی، لیکن کیونکہ وہ بہت ویل سارٹ آؤٹ پلان تھا، اور جب وہ ایگزیکیوٹ ہوا تو صرف 13 دن کے اندر جو ہے جیت حاصل ہو گئی، اور نیا ملک بنگلہ دیش وجود میں آیا ایسٹ پاکستان سے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے سکھ ایکسٹریمسٹ کے خلاف آپریشن بلو سٹار لانچ کیا۔ وہ آپریشن تو سکسیسفل رہا، لیکن اس کے وینیجنس کی وجہ سے ان کی جان چلی گئی۔ یہ بھی اپنے آپ میں ایک ویمن امپاورمنٹ کا سمبل ہے، آئیکن ہے، انڈیا کے لیے بھی اور پوری دنیا کے لیے بھی۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں ہم ملالہ یوسفزئی کی، جو کہ رائٹ ٹو ایجوکیشن کے لیے لڑتی رہیں، اور ایک ٹرائبل بیلٹ پاکستان میں جہاں پہ بہت اگنورینس اور ان پڑھتا ہے، وہاں ان کو شوٹ کر دیا جاتا ہے، قسمت سے یہ بچ جاتی ہیں، لیکن ان کی جو اسٹرگل ہے وہ وہاں سے کیری فارورڈ ہوتی ہے۔ اس کے لیے ان کو نوبیل پیس ایوارڈ بھی ملا، حالانکہ پاکستان کی سچویشن میں کوئی خاص بدلاؤ نہیں آیا۔ بنگلہ دیش وار کے بعد سے، اسامہ بن لادن کے بعد سے، اور آج کے بعد سے وہ کنٹری ڈکلائن کی ہی طرف جا رہی ہے، اور اس کی وجہ ہے اس کے روٹ میں، یعنی جو مائنڈ سیٹ ہے ایکسٹریمسٹ ریڈیکلائز مائنڈ سیٹ، جو کہ ٹالریٹ نہیں کرتا الٹرنیٹیو ویوز کو، الٹرنیٹیو سوچ کو، اور صرف اپنی بات تھوپنے میں یقین رکھتا ہے۔ جب ایسا ہوتا ہے تو کبھی بھی ٹیم پلینگ نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہر انسان کا دماغ الگ طریقے سے چلتا ہے، اور یہ ایک کامن سینس کی بات ہے جو اتنے پورے آبادی والے ملک کے لوگوں کو سمجھ نہیں آتی۔ خیر، یہ ہماری ایک پروگرام کی نشست رہتی ہے جس میں ہم بات کرتے ہیں ویمن امپاورمنٹ کی۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس لکھ سکتے ہیں، اس کو شیئر کر سکتے ہیں آگے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ سے اب ودا لیتے ہیں، پھر ملیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔